خطير يا شباب. भारत से आई इस वीडियो को हरगिज इग्नोर न कीजिएगा। अल्लाह का अजाब, अस्तगफिरुल्लाह। खुदारा कमजोर दिल हजरात ये वीडियो ना देखें। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, एक और दिल दहला देने वाली खबर। दोस्तों, जब से भारत में सैलाब आया है, मुतासरा इलाकों की बिगड़ती हालत और लोगों की नकले मकानी और अमवात देखकर हर आंख गम से अश्कबार है। लेकिन ये भी एक तल्ख हकीकत है जो हम आपको आज की वीडियो में बता रहे हैं। इस बात को सुनकर आप सैलाब और आसमानी तूफान की बहुत सी वजूहात जान जाएंगे। इससे पहले कि हम ये वीडियो आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली सबक आमोज वीडियो से मुत्तला हो सके। दोस्तों, ये वाकया भारत के शहर गुजरात का है। गुजरात के एक इलाके में मुसलमान की अक्सरियत आबाद थी। वहां पर कुछ शरपसंद हिंदू नौजवान भी थे। दोस्तों, इन हिंदुओं ने एक मुसलमान हाफिज कुरान के साथ ऐसा दर्दनाक सलूक किया कि इस इलाके में मौजूद मुसलमान देख कर तड़प कर रह गए। और फिर जब अल्लाह ने इन शरपसंदों के साथ इंसाफ किया तो इन नौजवानों के साथ साथ पूरे गुजरात की चीखें निकल गईं। अब्दुल मन्नान नामी एक हाफिज कुरान गुजरात में जब मस्जिद में कलाम पाक पढ़ता तो उसकी आवाज में ऐसी खुशुलहानी थी कि बिना स्पीकर के भी इसकी आवाज गूंजा करती। उसकी तिलावत में ऐसा इश्क इलाही का दर्द था कि जब वो कलाम पाक की सूरतों की तिलावत करता तो आंखों से आंसू जारी हो जाते। और जब 30वें पारी की ऐसी सूरतों की तिलावत करता जिनमें कयामत और अजाब का जिक्र है तो उस नौजवान के पूरे जिस्म पर लर्जा सतारी हो जाता। वो हिचकियों से रोने लगता। इसकी तिलावत सुनकर लोगों पर एक अजीब तरह का सुकून सतारी हो जाता। यहाँ तक कि इस मस्जिद के आस पास से गुजरने वाले लोग भी मस्जिद के अंदर दाखिल होने पर मजबूर हो जाते। वहाँ पर उड़ते चरिंद परिंद भी इस मस्जिद के सहन में जमा हो जाते। इस लड़के की अल्लाह से मोहब्बत थी कि वो आंखें बंद करके जब कलाम पाक की तिलावत करता तो हर चीज से बेखबर सा हो जाता। इसी मोहल्ले में रहने वाले शरपसंद हिंदुओं को ये बात बर्दाश्त नहीं थी, लेकिन वो कुछ कह नहीं सकते थे क्योंकि वो मुसलमान नौजवान मस्जिद में ही रिहाइश पजीर था और किसी से कुछ नहीं कहता था। किसी लड़ाई झगड़े में वो शामिल नहीं होता। उसकी जिंदगी में बस यही चीज अहमियत रखती कि उसे वक्त पर नमाज पढ़ना होती और जितना हो सकता वो कलाम पाक की तिलावत करता। हिंदुओं के होश उस वक्त उड़े जब एक सिख लड़का इस लड़के की आवाज से मुतासिर होने लगा। उस लड़के का नाम अजय सिंह था और वो सिख बिरादरी से ताल्लुक रखता था। जब भी मस्जिद से अब्दुल मन्नान नामी नौजवान की तिलावत की आवाज आती 16 साल अजय सिंह बेखुद सा हो जाता। लेकिन उसे अपने वालिदैन का डर भी था, इसलिए मस्जिद में कदम तो न रखता लेकिन मस्जिद के आसपास चक्कर लगाता रहता। उस वक्त इसका दिल इसके इख्तियार से बाहर होता। उसका दिल चाहता कि अंदर जाए और अब्दुल मन्नान के चेहरे की नूरानियत को देखते हुए वहीं बैठकर कलाम पाक सुने और देखे कि ऐसा कौन सा दर्द इसके दिल में छुपा है कि इसकी आवाज सुनने वाले बेखुद हो जाते हैं। क्या वजह थी इस बात की? अजय सिंह के अंदर एक बेचैनी सी पैदा हो गई थी, या यूं कहना ज्यादा बेहतर होगा कि ईमान का दिया उसके दिल में जल चुका था। वो बहुत बेचैन सा रहने लगा। जैसे जैसे वो कलाम पाक सुनता उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते, लेकिन वो वजह नहीं जानता था कि वो क्यों रो रहा है। हालांकि ये इसका धर्म नहीं था, ये इसकी किताब भी नहीं थी, लेकिन इस किताब में ऐसा क्या था कि इसे बेचैन कर देता, इसकी आंखों से आंसू जारी कर देता। वो अरबी जबान से बिल्कुल वाकिफ नहीं था। उसे नहीं मालूम था कि इन आयात में किस बात का जिक्र हो रहा है, लेकिन दिल था कि माही बे आप की तरह से तड़पने लगा था। जिस दिन वो तिलावत कलाम पाक ना सुनता उसकी हालत ऐसी होती कि जैसे बिना पानी मछली की हो जाती है। एक बार जोहर का वक्त था। अजय सिंह ने बुर्का पहना और मस्जिद के दरवाजे पे खड़ा हो गया ताकि उसका चेहरा कोई पहचान न सके, सब ये समझे कि वो कोई खातून है, और अब्दुल मन्नान की तिलावत सुनने लगा। वहाँ के इमाम साहब ने जब उसे देखा तो उसके पास आकर कहने लगे, जी मोहतरमा कहिए। उसने जनाना आवाज निकाली और कहने लगा, मुझे इस लड़के की आवाज बहुत पसंद है, बस उसकी आवाज सुनी तो इसलिए रुक गई। क्या मैं इसकी तिलावत सुन सकती हूँ? मौलाना साहब ने कहा कि जी क्यों नहीं, माशाअल्लाह से अल्लाह ने इसकी आवाज में बड़ी तासीर रखी है। लेकिन ये नहीं जानता था कि जब इस बात की खबर इसके घर वालों को पता चलेगी तो कौन सी कयामत टूट पड़ेगी। एक बार वो दाखिल तो बुर्के के साथ मस्जिद में हुआ था, लेकिन वहाँ जाकर इसने अब्दुल मन्नान के सामने अपना बुर्का उतार दिया, बेनकाब हो गया। उसे देखकर वहाँ मौजूद तमाम नमाजी हजरात और इमाम मस्जिद भी हैरान हुए। वो कहने लगा कि मैं कलमा तैयबा पढ़ना चाहता हूँ, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, और ये बात मैं पूरे होश आवाज से कह रहा हूँ।
امام مسجد نے کہا کہ کیا تمہارے والدین کی اس میں رضا شامل ہے؟ وہ کہنے لگا کہ میرا دل اس بات کی گواہی دے چکا ہے، اس لیے میں اپنی زبان کو بھی روکنا نہیں چاہتا، جو ہوگا وہ میرا مالک سنبھال لے گا۔ امام صاحب نے اسے کلمہ طیبہ پڑھایا اور پھر وہ یوں ہی چپکے چپکے سے مسجد میں جاتا اور عبد المنان سے کلام پاک پڑھنا سیکھتا۔ اس بات کا علم جب اس علاقے کے شرپسند ہندو نوجوانوں کو ہوا تو انہوں نے اس کے والد کو یہ بات بتا دی۔ اجے سنگھ کو اس کے والد نے بے تحاشا مارا، یہاں تک کہ اس کی ناک اور منہ سے خون بہنے لگا۔ اس کے بعد تو جیسے انہیں خدا واسطے کا بیر ہو گیا تھا عبد المنان سے۔ انہوں نے ایک دن رات کو مسجد میں ایک جوان اور حسین ہندو ویشیا کو رات کے وقت عبد المنان کے پاس مسجد میں بھیجا۔ اس وقت وہ اکیلا ہی مسجد میں ہوتا تھا کیونکہ مسجد کی رکھوالی اسی کے ذمے تھی۔ عورت مسجد کی دیوار کود کر اندر چلی گئی۔ مسجد کے بیرونی طرف ایک چھوٹا سا کمرہ بنا تھا جہاں پر عبد المنان کی رہائش تھی۔ رات 2 بجے کا وقت تھا اور وہ اس وقت سو رہا تھا۔ مسجد میں کسی کا آنا جانا نہیں تھا، اس لیے عبد المنان کبھی بھی اپنا دروازہ اندر سے لاک نہیں کرتا تھا، بلکہ دروازہ ہی بند نہیں کرتا تھا، کھلا رہنے دیتا تاکہ صحن کی رکھوالی بھی رہے۔ پھر 3 ساڑھے 3 بجے وہ اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کرتا اور مسجد کے صحن میں کلام پاک کی تلاوت شروع کر دیتا۔ نیچی نگاہوں والا نوجوان تھا، آج تک اس نے کبھی نظر اٹھا کر عورت کو نہیں دیکھا تھا۔ جب وہ ویشیا عورت اس کے کمرے میں چلی گئی اور اس نے دروازہ بند کیا، دروازہ بند کرنے کی آواز پر عبد المنان کی آنکھ کھل گئی۔ اس لڑکی نے برقع اتارا تو جو لباس نیچے سے پہن رکھا تھا وہ دیکھنے کے قابل نہ تھا۔ عبد المنان نے فوراً اپنی نظریں جھکا لیں اور کہا کہ آپ کون ہیں اور یہاں کیا کر رہی ہیں، لیکن اس نے اپنے کپڑے پھاڑ کر چلانا شروع کر دیا۔ ہندو شرپسند تو پہلے ہی اس کی آواز کے منتظر تھے، اس لیے فوراً مسجد کے احاطے میں داخل ہو گئے اور اس لڑکے کو مارنے لگے۔ بہت سے مسلمانوں نے چھڑوانا چاہا تو کہنے لگے کہ یہ لڑکا دن میں تو کلام پاک پڑھتا ہے، لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے، نیک و پارسا بنتا ہے، اور رات کو اس قسم کی لڑکیوں کو اپنے پاس بلا کر زبردستی ان کے ساتھ گناہ کرتا ہے، وہ بھی مسجد میں، جو کہ مسلمانوں کی ایک مقدس جگہ ہے۔ امام صاحب اور مسلمان نوجوانوں کی کوئی بات نہ سنی گئی اور ڈنڈوں سے اسے مارنا شروع کر دیا گیا۔ اس نوجوان کے بازو اور ٹانگ کی ہڈی تک توڑ دی گئی۔ کہنے لگے کہ اس نے ہماری ہندو عورت کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی ہے، اسے دھوکے سے بلایا ہے، ہم اسے آج زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ مسلمان مردوں نے بہت کوشش کی، پولیس کو بھی بلایا، لیکن پولیس والے پہلے سے ہی ان ہندو نوجوانوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے، اس لیے اسے پکڑ کر جیل میں لے گئے اور اگلے ہی دن اس کی موت کی خبر آئی۔ جب اس لڑکے کی میت مسجد والوں کو دی گئی تو اس کا چہرہ زخموں سے بگڑ چکا تھا، جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا کہ جس پر بربریت کے نشانات نہ ہوں۔ بہت سے مسلمان عبد المنان کی اس طرح کی ناگہانی موت پر بہت روئے۔ اس واقعے کو ابھی چند دن ہی گزرے تھے کہ طوفان اور سیلاب کی خبریں عام ہونے لگیں، اور پھر گجرات میں وہ طوفان آیا کہ 4 سو تباہی مچ گئی، اور وہ شرپسند نوجوان ہندو جنہوں نے فساد برپا کیا تھا اور وہ ویشیا لڑکی جس نے اس نوجوان پر جھوٹا الزام لگایا تھا، پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ ان کی لاشیں بالکل پانی میں بکھر چکی تھیں کہ ان کے چہرے تک پہچاننے میں نہیں آ رہے تھے، کیچڑ سے لت پت ہو چکے تھے۔ دنیا میں عذاب، زلزلے، سیلاب اسی لیے تو اترتے ہیں کہ جب ظلم کی انتہا عروج پر پہنچتی ہے۔ انسان کہیں بھی رہتا ہو، دنیا کے کسی بھی کونے میں، اسے اپنے مذہب کے مطابق عمل کرنے کی عام اجازت ہونی چاہیے، اور اس بات سے کسی بھی دوسرے مذہب کے لوگوں کو حسد اور بغض نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو ایسی گندی بیماریوں سے بچائے رکھے جسے حسد اور بغض کہتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔